बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 19 सितंबर है और दिन है जुमे का। इस वक्त हम मौजूद हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। मेरे साथ मौजूद है फैसल अब्बास खर। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हम उस मकाम पर मौजूद हैं जहाँ पे ये इंसानी हकूक़ की कब्रें और मकबरा बना हुआ है, जो काजी फाइज ईसा, जो पाकिस्तान की अदालती तारीख का सबसे घटिया, नीच, गलीज और खबीस इंसान था। और आज पाकिस्तान के अंदर हर तरफ आपको जो तबाही और बर्बादी नजर आती है, ये तबाही और बर्बादी उस घटिया और नीच शख्स की जो है वो फैलाई गई है, उसकी सहूलतकारी से रचाई गई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 आज़ाद जजेस जो आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आए और तारीखी मनाजिर थे, ये आज़ाद जजेस 6 हुआ करते थे। फिर इनमें से एक जज ने इस निज़ाम के साथ सौदा कर लिया, सरेंडर कर दिया, अपने ज़मीर का सौदा कर लिया, और वो जज जस्टिस काजी फाइज ईसा के सूबे से था। वैसे तो हम बलूचिस्तान के लोगों की मज़ामत के बड़े मद्दाह हैं, हम बलूचिस्तान के लोगों की मज़ामत को सैल्यूट करते हैं। और अब हमें अंदाज़ा हुआ है पंजाब वालों को कि बलूचिस्तान वाले ठीक कहते थे जब हम उनका मजाक उड़ाया करते थे और उनकी जबरी गुमशुदियों को हम जस्टिफाई किया करते थे। लेकिन जो अदलिया में किरदार आते हैं बलूचिस्तान से, वो आप देख लें। माशाल्लाह, काजी फाइज ईसा बलूचिस्तान से, जमाल खान मदोखेल बलूचिस्तान से, नईम अख्तर अफगान साहब बलूचिस्तान से, हाशिम काकड़ साहब जिन्होंने मखसूस नशस्तों के केस में इस निज़ाम के हक़ में फैसला दिया, लेकिन इससे हट के उनके 3-4 अच्छे फैसले भी हैं। नईम अख्तर अफगान साहब भी। काजी फाइज ईसा घटिया इंसान जब तक था तो उस घटिया नीच आदमी के साथ रहे हर केस में, लेकिन जब काजी रिटायर हो गया तो उसके बाद उन्होंने 3-4 अच्छे फैसले भी दिए। इसी तरह से आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चले जाएं, अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब, वो बलूचिस्तान से जो आप इस निज़ाम के सामने सरेंडर कर चुके हैं, डील कर चुके हैं, सौदा कर चुके हैं अपने ज़मीर का। और जस्टिस मोहम्मद आसिफ, वो बलूचिस्तान से जो एडिशनल जज है, जिनको ट्रांसफर करके जस्टिस जाहिया खान लाए, और जिन्होंने कल चेयरमैन पीटीए के केस में उन्होंने उसको जो बरतरफ किया था बाबर सत्तार साहब ने, उनका फैसला मुअत्तल करके उसको बहाल किया। और मैंने कल भी आपको वीडियो में बताया था कि मैं क्योंकि एक ऐसी जगह पे खड़ा था जहां से मुझे नज़र नहीं आ रहा था, लेकिन कुछ वकला ने यह दावा किया कि जस्टिस मोहम्मद आसिफ जो ऑर्डर था, जो उन्होंने बाबर सत्तार साहब के फैसले को मुअत्तल किया और मेजर जनरल रिटायर्ड हफीजुर रहमान को चेयरमैन पीटीए के तौर पर बहाल किया, तो वो ऑर्डर पहले ही लिख कर लाए हुए थे दलाइल से पहले। और यही वजह है कि जब वकला बाहर निकले तो जब उनको मुबारकबाद कुछ लोगों ने दी कि मुबारक हो, आप बड़ा केस जीते हैं, तो वो भी शर्मिंदा से थे। उन्हें भी पता था कि ये केस हमने नहीं जीता, बल्कि ये केस जीतने वालों ने जीता है और ये केस हमें जितवाया गया है। खैर, आज सुप्रीम कोर्ट में बड़ी हैरान कुन सूरत हाल थी, तारीखी मनाजिर थे कि आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 आज़ाद जजेस तशरीफ लाए। जस्टिस मोहसिन अख्तर कानी, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब, जस्टिस बाबर सत्तार साहब, जस्टिस सरदार इजाज़ इसा खान साहब और जस्टिस समन रिफत इम्तियाज साहबा। देखें, आज जुमा है, सोमवार के दिन से मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट रेगुलर जा रहा हूँ। मैंने एक चीज़ नोट की, मैंने एक चीज़ ऑब्जर्व की, मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। एक है कि जब हम एज ए कोर्ट रिपोर्टर जब हम जाते हैं तो जाहिर है एक जज है, वो चाहे यरगमाल जज है, चाहे वो इस निज़ाम की के साथ सौदा कर चुका है, वो 26 आईनी तरमीम की पैदावार है, वो नालायक है, वो पैसे लेके भर्ती हुआ है, वो कोई और सर्विसेज लेके भर्ती हुआ है, चाहे वो जज है या ये 5 आज़ाद जज हैं। तो जब हम उनकी अदालत में रिपोर्टिंग कर रहे होते हैं एज ए रिपोर्टर, तो फिर हमारी कोई उस तरह से कोई जज्बात नहीं होते, हम एक रिपोर्टर के तौर पे बैठे होते हैं। वो जज अच्छी बात कर रहा है, बुरी बात कर रहा है, इस निज़ाम के हक में बात कर रहा है, इस निज़ाम के खिलाफ बात कर रहा है, इस निज़ाम के हक में फैसला दे रहा है, उसके खिलाफ फैसला दे रहा है, किसी के साथ जुल्म कर रहा है, नाइंसाफ़ी कर रहा है, जो भी कर रहा है, हमें एक रिपोर्टर के तौर पे हमने उसको रिपोर्ट करना होता है, हम उसको नोट कर रहे होते हैं। लेकिन जब आप एज ए पाकिस्तानी शहरी अपने आप को फील करते हैं कि अब मैं एक रिपोर्टर नहीं हूँ, मैं पाकिस्तान का एक शहरी हूँ जिसने इस मुल्क में रहना है, जिसकी आने वाली नस्लों ने इस मुल्क में रहना है, जो इस मुल्क के साथ मुखलिस है, तो आपका एज ए पाकिस्तानी शहरी खून खोलता है कि जब आप उन जजेस की अदालतों में बैठे होते हैं जहाँ नाइंसाफ़ी आपको होती हुई नजर आ रही होती है, जहाँ लोगों के साथ जुल्म होता हुआ आपको नजर आ रहा होता है, जब आपको पता होता है कि ये जज कैसे लगा है, जब आपको पता होता है कि ये जज कौन सी सर्विसेज दे रहा है, जब आपको पता होता है कि ये जज अपने हलफ से गद्दारी कर रहा है, अपने हलफ से वफा नहीं कर रहा। तो मैं सोमवार से लेके और आज जुमे तक मैं जो है वो बैठा रहा। एक दिन तो बाबर सत्तार साहब की अदालत में, क्योंकि उस दिन उनकी अदालत लगी, और फिर 3 दिन से तो वो अदालत में नहीं बैठ रहे, जिस दिन से तारिक महमूद जहांगीरी साहब को से जुडिशल पावर्स वापस ली गई हैं, उनके इख्तियारात वापस लिए गए हैं। लेकिन उससे पहले मैं बाबर सत्तार साहब की अदालत में एक दिन बैठा, और उसके बाद अब 3 दिन, क्योंकि बाबर सत्तार साहब और सरदार इजाज़ इसा खान साहब उनका बेंच हो नहीं रहा, समन रिफत इम्तियाज साहब अभी बेंच में नहीं बैठी, तो मैं
3 दिन हो गए हैं मोहसिन अख्तर कियानी साहब की अदालत में बैठता हूँ, और मैंने पहले भी मोहसिन अख्तर कियानी साहब की अदालत के बारे में कहा था, और वो खैर मेरे गले भी पड़ा था। उसके बाद क्या हुआ वो कभी वक्त आएगा तो आपको बताएंगे। मैंने उनकी अदालत के बाहर खड़े होकर, जब अहमद फरहाद का केस चल रहा था, ये पता नहीं किसी और जबरी गुमशुदा शख्स का पाकिस्तानी का केस चल रहा था, तो मैंने उनकी अदालत के बाहर खड़े होकर कहा था, वो जो सीढ़ियाँ उनकी अदालत की तरफ जा रही हैं, मैंने उस वक्त खड़े होकर कहा था, मैंने कहा था ये सीढ़ियाँ जाती तो जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी की अदालत की तरफ हैं, लेकिन जब आप जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी की अदालत में पहुँचते हैं तो उस अदालत से आगे आपको पाकिस्तान की बेहतरी का सफ़र नज़र आता है, आपको अदलिया की हकीकी आज़ादी का सफ़र नज़र आता है, आपको अदलिया की गैर जानिबदारी का रास्ता नज़र आता है। आपको एज ए पाकिस्तानी ये उम्मीद पैदा होती है कि नहीं, अभी भी ऐसे जज मौजूद हैं, मोहसिन अख्तर कियानी जैसे, तारिक महमूद जहांगीरी जैसे, बाबर सत्तार साहब जैसे, सरदार एजाज इसाक खान जैसे, समर रिफत इम्तियाज साहबा जैसे, जो जज अपने हलफ से वफादारी कर रहे हैं, जो पाकिस्तान से मुखलिस हैं। और इंशाल्लाह वक्त आएगा कि जब पाकिस्तान में कानून की हुक्मरानी आएगी तो इन जजेस की हमें ज़रूरत होगी। ये जजेस उन फैसलों को फिर कलअदम करेंगे बैठ के जिन फैसलों से पाकिस्तान को नुकसान हो रहा है, जिन फैसलों से पाकिस्तान कमज़ोर हो रहा है, जिससे लोगों का अदालतों पर एतमाद ख़त्म हो गया है। देखें, एक बात ज़हन में रखें, जो कुछ ये निज़ाम कर रहा है, जो इस निज़ाम ने इमरान खान को शिकस्त देने के लिए अदलिया के साथ किया, उसका क्या इमरान खान को कोई नुकसान हुआ? इमरान खान की पॉपुलैरिटी आज से 2 साल पहले कहाँ थी और आज इमरान खान की पॉपुलैरिटी कहाँ पे है? उसकी तो इज्जत में इजाफा हुआ है, उसकी तो मोहब्बतों में इजाफा हुआ है। जो जज आज़ाद जज हैं, जिनके साथ आप जो कुछ कर रहे हैं, इनकी तो इज्जतों में इजाफा हुआ है। और जो कंप्रोमाइज जज हैं, जो इमरान खान के खिलाफ फैसला देने वाले हैं, आज उनकी नफरत आप पूरे पाकिस्तान के अंदर देख लें, पूरी दुनिया के अंदर देख लें कि काजी फाइज ईसा जो घटिया इंसान है, जब से वो रिटायर हुआ है उसको 1 साल होने वाला है, आज तक काजी फाइज ईसा पाकिस्तान के अंदर या दुनिया भर में 4 से 5 बार से दिखाई दिया है, और उसने अपनी हुलिया भी चेंज कर लिया, अपनी शक्ल भी बदल ली है। उसके बावजूद काजी फाइज ईसा नहीं निकल सकता लोगों में, नहीं निकलता लोगों में। जब से रिटायर हुए 4 से 5 बार बाहर देखा गया है। तो ये होता है, जो जज इस वक्त इस निज़ाम से सौदा करके बैठे हैं, जो अपने हलफ से गद्दारी कर रहे हैं, इन तमाम जजेस का अंजाम काजी फाइज ईसा वाला होगा। और एक चीज़ देखें, आज ये 5 जज आए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, ओपनली बैठे थे, कोई चेहरे पे खौफ नहीं था, कोई परेशानी नहीं थी। एक जज का मैं आपको वाक़या बताना चाहता हूँ। मुझे कल नहीं 4-5 दिन पहले किसी ने एक वाक़या बताया कि एक जज जिसने इमरान खान के खिलाफ फैसला दिया, जो इंतहाई कंप्रोमाइज जज है, जिसने अपने ज़मीर का सौदा कर लिया है, जो अपने हलफ से गद्दारी कर रहा है, वो जज एक शादी में उसको इन्वाइट किया गया, बड़े करीबी उसके अजीज़ की शादी थी, उसने इनकार कर दिया कि मैंने शादी में नहीं आना। जज साहब की मिन्नत तरला किया गया, जज साहब को कहा गया कि आप आ जाएँ, अपना हमारा हॉल है, हमारी अपनी जगह है, और आपके लेवल के लोग हैं, जनरल पब्लिक नहीं है। बड़ी मुश्किल से जज साहब गए, और इस शर्त पर गए कि जिस शादी में वो गए, उनकी फैमिली के जो नौजवान थे 15 से 20, उन्होंने जज साहब को अपने एक तरह से हिसार में लिया हुआ था, इधर उधर खड़े थे कि कोई आके जज साहब से बात ना करे। और जितनी देर जज साहब बैठे रहे, इधर उधर देखते रहे, परेशान रहे कि कोई आके मुझसे कोई सवाल ना कर ले। तो ये हालात हैं इनके। तो खैर, आज सुप्रीम कोर्ट में उस वक्त बड़ी एक सूरत हाल हैरानकुन थी जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 आज़ाद जजेस सुप्रीम कोर्ट के उस गेट पर उतरे गाड़ी से, जिस गेट से साइलिन आते हैं, आम शहरी आते हैं, आम साइलिन आते हैं इंसाफ मांगने के लिए। वो आए, उन्होंने अपने ID कार्ड जमा करवाए, ID कार्ड जमा करवा के विजिटर वाले कार्ड लिए, विजिटर के कार्ड लेकर वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर इंटर हुए। और इंटर होते ही हुआ ये कि उनका आज वो शेर अफजल मरवा साहब किसी केस में आए हुए थे, तो शेर अफजल मरवा साहब से उनका आमना सामना हुआ, और शेर अफजल मरवा साहब ने उनके साथ चलना शुरू कर दिया। तो शेर अफजल मरवा साहब ने पूछा कि कोई मसला तो नहीं होगा आपके साथ चलने में? तो मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने पीछे मुड़कर उनको कहा, जी बिल्कुल मसला होगा, आप हमारे साथ मत चलिए। उसके बाद वो जजेस बिल्कुल आम साइलिन की तरह इंफॉर्मेशन के काउंटर पर पहुंचे। उन्होंने जो एक प्रोसेस होता है बायोमेट्रिक का, बिल्कुल एक आम साइल की तरह सारी चीज़ें हुई हैं। और फिर उन्होंने बड़ा एक जुमानी जुमला कहा, उन्होंने मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने, कि आज हम देखने आए थे कि क्या हमारे साथ वही सलूक होता है जो आम आदमी के साथ इस वक्त सलूक है पाकिस्तान के अंदर? तो जी बिल्कुल हमारे साथ आज वही सलूक हुआ है जो आम आदमी के साथ हो रहा है। क्योंकि कल मोहसिन अख्तर कियानी साहब कह चुके हैं केस में कि इस वक्त पाकिस्तान के तमाम इदारे तबाह हो गए हैं, किसी में कोई कैपेसिटी नहीं रही, और 25 करोड़ लोग मुश्किलात के शिकार हैं, गवर्नेंस के इशूज़ हैं, अदलिया के साथ जो कुछ कर दिया गया है, जो कुछ किया जा रहा है, ये पाकिस्तान के लिए ठीक नहीं है। ये सारी बातें कल भी उन्होंने की थी। खैर, अब मैं उस पिटीशन की डिटेल में अभी जाएंगे, उसके बारे में आपको बताएंगे कि जो सूरत हाल थी। और लेकिन अब इन्होंने एक तो 184(3) के तहत एक आईनी दरख्वास्त जो है वो दायर की है, और एक जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब जो हैं उन्होंने अपनी अपील दायर की है
جو ان کے خلاف جسٹس سرفراز جوگر اور جسٹس اعظم خان نے جو ہے وہ فیصلہ دیا اور ان کو جوڈیشل ورک سے روکا ہے. اچھا میں کچھ چیزیں اور آپ کو ساتھ ساتھ میں آگے چل کے آپ کو بتاتا ہوں. پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ جو ججز نے انہوں نے کیا سپریم کورٹ سے مانگا کیا ہے, وہ کیا چاہتے ہیں سپریم کورٹ سے. ایک تو انہوں نے جو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس سرفراز جوگر اپنے انتظامی اختیارات استعمال کر رہے ہیں, اس کے اوپر انہوں نے سوال اٹھایا ہے کہ اس کو ریگولیٹ کیا جائے, کیونکہ وہ اپنا انتظامی اختیار استعمال کرتے ہوئے عدالتی کام کو کنٹرول کر رہے ہیں, عدلیہ کے فیصلوں کو کنٹرول کر رہے ہیں. جو آزاد ججز کے فیصلے ہیں ان کو ان کی انصاف کرنے کے لیے جو انہیں حلف اٹھائے ہوئے اس کے راہ میں رکاوٹیں ڈال رہے ہیں. اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ اس طرح سے جسٹس سرفراز جوگر کو عدالتی اختیارات استعمال نہ کرنے دیے جائیں. اور پھر اسی طرح سے جو جسٹس سرفراز جوگر کا بینچ بنانے کا اختیار ہے اس کو ریگولیٹ کیا جائے. وہ اپنی مرضی کے بینچ بنا رہا ہے اور اس نے یہ تو نہیں کہا, لیکن یہ تو ہمیں پتہ ہے نا کہ اس وقت وہ آزاد ججز کے سامنے کوئی کیس نہیں لگا رہا کوئی, اور وہ سارے کیسز جو عوام کے لیے بڑے امپورٹنٹ ہیں, کیسز جو پاکستان کے لیے امپورٹنٹ ہیں, جو آئین کے لیے امپورٹنٹ ہیں, آئین کی بحالی کے لیے اور آئین کے اندر دیے گئے حقوق کی فراہمی کے لیے امپورٹنٹ ہیں, وہ سارے کے سارے کیسز جو ہیں وہ سرفراز جوگر یا خود سنتے ہیں یا وہ اعظم خان کے سامنے لگاتے ہیں یا جسٹس آصف کے سامنے یا خادم سومرو کے سامنے یا انعام امین مناس کے سامنے. ان ججز کے سامنے جو ہے وہ کیسز لگاتے ہیں. اور ارباب محمد طاہر کیونکہ وہ بھی اب اس نظام سے سودا کر چکے ہیں, ہاتھ ملا چکے ہیں اور اپنے ضمیر کا سودا کر چکے ہیں. اسی طرح سے جو کیسز فکس کرنے کا اختیار ہے اس کے حوالے سے انہوں نے کہا ہے کہ اس کو ریگولیٹ کیا جائے. جو کیسز ٹرانسفر کر رہے ہیں جسٹس جوگر بیٹھ کے جو کیسز آلریڈی چل رہے ہیں ججز کے پاس اس کو ریگولیٹ کیا جائے. اس میں انہوں نے سوالات اٹھائے ہیں. جو چیف جسٹس سرفراز جوگر عدالتی روسٹر ججز کا روسٹر ہے اس میں جو کھیل رہے ہیں اس پہ انہوں نے سوالات اٹھائے ہیں. اور ابھی تو جب ڈیٹیل ان کی آئے گی وہ مزید چیزیں سامنے آئیں گی, کیونکہ جب میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں ابھی تک اس کو میں نہیں دیکھا جو ڈیٹیلڈ ان کی آئینی درخواست ہے اس کو, ابھی تو صرف ان کی جو گراؤنڈز ہیں اس کے اوپر میں بات کر رہا ہوں. جب اس کو وہ آ چکی ہے اس کو پڑھ کے اس میں سے آپ کو بتائیں گے کہ کیا کیا کچھ انہوں نے, کیونکہ یہ بھی آج انہوں نے اندیا دیا ہے کہ جب وہ اوپن کورٹ میں پیش ہوں گے اور اپنا کیس خود لڑیں گے تو وہ بہت کچھ سامنے لائیں گے, وہ تمام چیزیں جو اس وقت کسی کے سامنے نہیں ہیں. اس کے بعد انہوں نے یہ کہا ہے کہ بینچ بنانے کا اختیار جو ہے وہ چیف جسٹس کے پاس نہیں ہونا چاہیے. جس طرح سے سپریم کورٹ میں ایک کمیٹی ہے اس طرح سے کمیٹی ہونی چاہیے, کیونکہ ماسٹر آف دا روسٹر سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ اب وہ اصول جو ہے وہ برقرار نہیں رہا. انتظامی کمیٹیوں کی جو تشکیل کی ہے جسٹس سرفراز جوگر نے, انہوں نے جسٹس سرفراز جوگر جو ہے انہوں نے جو کمیٹیوں کو تحلیل کیا پرانیوں کو, اور جو 26 آئینی ترمیم کی پیداوار جج ہیں ان کو شامل کیا ہے. ان کمیٹیوں کو کہتے ہیں کہ تحلیل کیا جائے, ان کے اقدامات کو کالعدم کیا جائے, ان کے فیصلوں کو کالعدم کیا جائے, ان فیصلوں کے تحت جو کچھ ہوا اس سارے کو کالعدم کیا جائے. ہائی کورٹ رولز کو بھی انہوں نے چیلنج کیا ہے. ڈسٹرکٹ جوڈیشری کو انہوں نے کہا کہ مضبوط بنائیں. ڈسٹرکٹ جوڈیشری کے اندر جو کچھ انہوں نے کہا کہ ہو رہا ہے اس کو مضبوط بنائیں تاکہ ججز آزادی کے ساتھ فیصلے کر سکیں, کیونکہ 6 ججز کا جو خط تھا اس میں ایک پوائنٹ یہ بھی تھا کہ ڈسٹرکٹ جوڈیشری کے اندر جو ہے وہ کیا کیا جا رہا ہے. انٹرا کورٹ اپیل کے ذریعے جو آئی سی اے ہوتی ہے اس کے ذریعے جو سنگل بینچ میں بیٹھ کے آزاد ججز جو آئین کے مطابق قانون کے مطابق حلف کے مطابق فیصلے دے رہے ہیں ان کے حوالے سے انہوں نے کہا ہے کہ اس چیز کو بھی روکا جائے. اور یہ جو جہانگیری صاحب والا معاملہ ہے اس کو بھی انہوں نے کہا ہے کہ یہ کوورانٹو میں اس طرح سے ایک جج کو اپنے عدالتی کام سے جو ہے وہ نہیں روکا جا سکتا. اور اس کے علاوہ جو میں نے شروع میں کہا تھا کہ بابر ستار صاحب نے بھی, پہلے محسن ترکیانی صاحب نے بھی کہا, پھر بابر ستار صاحب نے بھی کہا کہ آپ ہمارے ساتھ عام سائلین جیسا آپ سلوک کریں اور کوئی ہمیں اسپیشل ٹریٹمنٹ جو ہے وہ نہیں چاہیے. محسن ترکیانی صاحب نے جو عدالتی عملہ تھا ان سے پوچھا ہے کہ آج کل کتنے دنوں میں کیس لگ جاتا ہے, ہماری کیس جو ہے وہ کب لگے گا, جو پریکٹس ہے اس کے مطابق. اور پھر جاتے ہوئے محسن ترکیانی صاحب نے یہ بھی کہا کہ اب تو سپریم کورٹ میں جو ہے وہ آنا جانا لگا رہے گا. اس کے علاوہ ظاہر ہے انہوں نے اور بہت کچھ کہا ہے, لیکن ان میں سے بہت ساری چیزیں آپ وہ ظاہر ہے ایک میڈیا سے رپورٹر سے بات چیت کرتے ہوئے, وکلا سے بات چیت کرتے ہوئے کر رہے تھے, تو وہ آف دا ریکارڈ ہی انڈرسٹوڈ ہے کہ وہ آف دا ریکارڈ تھی, ان کو نہیں بیان کرنا چاہیے. بس ایک چیز ہے جو پہلے سوشل میڈیا پہ آ چکی ہے, کسی نے, مجھے نہیں پتا کس نے ٹویٹ کیا ورنہ میں ان کو کریڈٹ دیتا, کہ ان سے پوچھا گیا محسن ترکیانی صاحب سے کہ کیا آپ نے قاضی فائز عیسیٰ سے انسپائریشن لی ہے, جیسے انہوں نے جو ہے وہ کیس اپنا عدیل سرفراز نے پوچھا کہ آپ نے ان سے انسپائریشن لیا ہے کہ آپ نے اپنا کیس خود لڑنے کا جو ہے وہ فیصلہ کیا, تو انہوں نے کہا اللہ نہ کرے قاضی سے ہم انسپائریشن لیں, ان سے انسپائریشن نہیں لے رہے. آج اب تک کی میری ویڈیو میں فیصل عباس کھر کا اتنا ہی کردار تھا جتنا اس وقت جسٹس سرفراز جوگر کا عدالتی فیصلوں میں اختیار ہے. تو خیر یہ معذرت فیصل عباس کھر صاحب, میرا مولوی والا بھی ایک مسئلہ ہے, جیسے جو مولوی ہوتے ہیں نا
جو انہوں نے تقریر یاد کی ہوئی ہوتی ہے, سامنے سننے والا 1 ہو یا 50 ہو, مولوی نے اپنی پوری تقریر سنانی ہوتی ہے. تو میں معذرت خواہ ہوں, مجھے یہ بتائیں فیصل عباس کھر صاحب, ادھر ہمارے دوست بشارہ راجہ صاحب اور سہیل رشید صاحب بھی آ گئے, اور آج بڑا یاد کرتے رہے ہم بشارہ راجہ صاحب کو کہ آج وہ دن تھا کہ بشارہ راجہ صاحب ان ججز سے بھی اسی طرح سے سوال کرتے جیسے یہ سپریم کورٹ کے کچھ ججز سے سوال کرتے ہیں. یہ بتائیں کہ آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر ایک افسوسناک واقعہ جو ہے وہ ہوا جب وکلا احتجاج کر رہے تھے, تو واجد گیلانی صاحب کے ساتھ جو ہے وہ تلخی ہوئی ہے, وہ بتا دیں. ویسے اس پہ الگ بھی ہم نے بات کرنی ہے, لیکن پہلے آپ ذرا بتا دیں. بالکل صدیق بھائی, پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کو میں نے تو بڑا تفصیلی سنا ہے, اور میں تو ویسے بھی روزانہ سنتا ہوں, آپ جو بھی ویڈیو کرتے ہیں ہم سن لیتے ہیں. اس سے آنے سے پہلے آپ کو ایک بات بتاؤں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز نے جو سب سے پہلے خط لکھا تھا چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو اور سپریم جوڈیشل کمیشن کو, کونسل کو, وہ خط بھی دوبارہ کھلنے جا رہا ہے. اور وہ جب یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججز یہاں پر اپنا مقدمہ لڑ رہے ہوں گے, تو سب سے پہلے جو چیز سامنے رکھی جائے گی وہ خط رکھا جائے گا جو سب سے پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججز نے لکھا کہ پاکستان کی خفیہ ایجنسیاں جو ہے وہ جوڈیشل میٹرز میں مداخلت کرتی ہیں اور اپنی منمانی مرضی کے مطابق فیصلے کیے جاتے ہیں. ایک چیز تو یہ ہے. دوسری چیز یہ بھی سامنے آ رہی ہے کہ جو چیف جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب نے ہراسہ کمیٹی سے تبدیل کیا جسٹس سمن رفعت امتیاز صاحبہ کو, ایک چیز یہ مسنگ ہو گئی, لیکن یہ معاملہ بھی سپریم کورٹ کے اندر آنے والا ہے, اور سمن رفعت امتیاز صاحبہ بھی اس حوالے سے یہ معاملہ سامنے رکھیں گی سپریم کورٹ کے. آج جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر واقعہ پیش آیا ہے, یہ صورتحال وہ ہے کہ جو سرفراز ڈوگر صاحب نے ایک متنازع ترین فیصلہ دیا اور جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب کو جوڈیشل ورک سے روکا, اس کے بعد یہ صورتحال کریٹ ہوئی ہے کہ اب ایک تو آج جو ینگ لائر فورم ہے اس کی طرف سے ایک احتجاج کال کیا گیا تھا, پروٹیسٹ کال کیا گیا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ میں, اور دوسرا چونکہ تحریک انصاف بھی آج یہاں پر آئی ہوئی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں, توشہ خانہ 2 کیس کی جو بریت کی درخواستیں ہیں وہ جلد سماعت کے لیے مقرر کروانے کے حوالے سے تحریک انصاف کے جو وکلاء ہیں وہ بھی بڑی تعداد میں آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں موجود تھے. تو ایمان مزاری صاحبہ اور دیگر جو ینگ لائرز ہیں وہ تو موجود ہی تھے. تو یہاں پر نعرے بازی ہوئی چیف جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب کے خلاف, اور ہائی کورٹ سے نکلتے ہوئے یہ لوگ جو اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کا روم ہے, لائبریری روم ہے, اس کے باہر پہنچے. تو وہاں پر جو ظاہر ہے نعرے بازی ہوئی, اور صدر واجد علی گیلانی صاحب ہائی کورٹ بار سے نکل کے وہ اپنی گاڑی میں بیٹھنے لگے, تو یہاں سے وکلاء نے نعرے بازی شروع کر دی. پی ٹی آئی کے جو وکلاء ہیں انہوں نے نعرے بازی شروع کی, تو وہ گاڑی میں داخل ہونے کی بجائے وہ واپس آ گئے, اور وہاں پر ان کی پنجوتا صاحب سے ٹھیک ٹھاک تلخ کلامی ہو گئی. اور وہاں پر جو ینگ لائرز تھے, پی ٹی آئی کے جو ینگ لائرز تھے, تو انہوں نے پھر ان کی آپس میں ٹھیک ٹھاک تلخ کلامی ہوئی اور ان کو چھڑوایا گیا. بعد میں بہت سارے وکلاء وہاں پر اکٹھے ہو گئے, تو ہم نے دیکھا کہ پی ٹی آئی کے وکلاء کی طرف سے نعرے بازی کی گئی, اور پھر واجد علی گیلانی صاحب نے بہت برا منایا. لیکن واجد علی گیلانی صاحب اس بات کا تو برا مناتے ہیں, اس بات کا برا نہیں مناتے کہ انہوں نے 1 کروڑ روپے کا چیک لیا ہے وزیر قانون سے, وہ اس بات کا برا نہیں مناتے کہ ایمان مزاری صاحبہ کے ساتھ چیف جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب ان کو دھمکی دیتے ہیں, وہ اس چیز کا برا نہیں مناتے. اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کوئی اعلامیہ جاری نہیں کرتی, یعنی کہ بار میں وکلاء اغوا ہوتے ہیں, جبری طور پر گمشدہ ہوتے ہیں, وکلاء جبری طور پر گمشدہ ہوتے ہیں, اس پر واجد علی گیلانی صاحب نہیں بولتے, ایمان مزاری صاحبہ والے معاملے میں نہیں بولتے. اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے اندر پریس کانفرنس ہوتی ہے, وہاں پر واجد علی گیلانی صاحب نہیں آتے, کہ جب ایمان مزاری صاحبہ اور طارق جہانگیری والے معاملے, اور جو واجد علی گیلانی صاحب ہیں وہ صحافیوں کو ایک ویڈیو بھیجتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ ویڈیو چلا دیں, اور وہ ویڈیو کیا ہوتی ہے, اور ویڈیو یہ ہوتی ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججز کی روٹیشن ہونی چاہیے اور ان 5 ججز کو 27 یعنی ترمیم کے تحت تبدیل کر دینا چاہیے. یہ واجد علی گیلانی صاحب کا کردار ہے. بالکل, آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں ذرا بتائیں گے, کہ عمران خان صاحب کی بہنیں اس وقت جب ہم یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہے ہیں ابھی تک وہ توشہ خانہ 2 کیس کی تاریخ لینے کے لیے, بریت کیس کی تاریخ لینے کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ میں موجود ہے. نیکسٹ ویڈیو میں اس حوالے سے بھی بتائیں گے. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. لگے ہم سب کامیاب. اللہ حافظ.